अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूल। आज पाकिस्तान 14 अगस्त के नाम से मार्ज़ वजूद में आया। पाकिस्तान एक लाजवाल कुर्बानियों के बाद वजूद में आया। पाकिस्तान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की निशानियों में से एक निशानी है। पाकिस्तान इस्लामी मुल्क है। पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जो इस्लाम के नाम से बना। पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पर तमाम उम्मत को, तमाम मुसलमानों को कलमे की बुनियाद पर इकट्ठा करके मर्ज वजूद में आया। पाकिस्तान लाजवाल कुर्बानियाँ, जद्दोजहद, कोशिश के बावजूद, बड़ी स्ट्रगल के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें एक बहुत इनाम दिया है। इसकी बहुत अहमियत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों को हिंदू के शिकंजे से आज़ादी दी है। उनके जुल्म सितम, उनका कत्ल गारत, उनका मुसलमानों की वादियों में दाखिल होकर उनको लूट लेना। कोई मुसलमान जिसने कलमा पढ़ा हो, वो अपनी कोई भी त्यौहार हो, रमज़ान मुबारक हो, ईद हो, तो उन दिनों में उनके साथ ज्यादती करनी, उनको लूट मार करना, उनको तकलीफ़ें देनी कि वो इस्लाम से फिर जाएं। तो ये बहुत बड़ी कुर्बानियों के बाद मर्द वजूद में आया। हमें इसकी कदर करनी चाहिए। इसकी कदर हमारे बड़ों से पूछें, हमारे आबा अजदाद से पूछें, हमारी दादा दादियों, नाना नानियों से पूछें। हमने जो उनसे सीखा है, जो उनसे सुना है, वो एक बयान करने वाली बात नहीं है। जिस हिसाब से उन्होंने हमारे बच्चों को, जितने बच्चे माओं की गोद से उनको खो के उनके सामने खींच के उनके सामने उनको ज़िबा किया है, फिर उन्होंने उनका गोश्त की बोटियां बना के उसकी माओं के मुंह में डाला है। ऐसे ऐसे सितम, ऐसे ऐसे जुल्म है जो बयान नहीं किए जा सकते, जिनको अल्फाज ही नहीं है कि इनके दुख दर्द को हम बयान कर सकें। ये इतनी कुर्बानियों के बाद, इतनी मुश्किलात के बाद ये पाकिस्तान वजूद में आया। अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारे लिए अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। हमें इसकी कदर करनी चाहिए। यकीनन जितने भी हमारे भाई बहनें, माई बाप, बड़े बुजुर्ग जिन्होंने हिजरत की है ना, अगर उनमें से कोई आज जिंदा है तो आप उनसे सुनिए, उनसे पूछिए कि आज तक उनके वही दिमाग दिल में बातें बैठी हुई हैं कि मेरे भाई को कैसे कत्ल किया गया, मेरी बहन से क्या किया गया, मेरे बच्चे से को कैसे गोद से खींचा गया। तो ये आप चीज़ें भूल जाते हैं। इन सबक को याद रखें ताकि हमारे बुज़ुर्गों की कुर्बानियों की वजह से आज हम आज़ाद हैं। हम अपने मुल्क में आज अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं और इस्लाम के हर अरकान को हम बआसानी तरीके के साथ अदा कर रहे हैं। ये अल्लाह ताला का फ़ज़ल है, अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ी रहमत है। तो कुछ लोग मुल्क पाकिस्तान के मुतल्लिका तरह तरह की बातें करते हैं। उनको पूछें कि उनके आबा अजदाद ने यहाँ से क्या कुर्बानियाँ दी थी। तो अल्लाह ताला रहमत करे, अल्लाह फजल करे। ये आज का दिन 14 अगस्त 2024, ये एक सबक याद कराने के लिए मैंने एक छोटा सा मैसेज रिकॉर्ड कराया है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें सब को इसमें एक चीज़ और है
کہ جو جہاد کا بھی اس میں درس ملتا ہے۔ یہ ایک عام قربانی نہیں، یہ بہت بڑا جہاد تھا، ہجرت تھی۔ ایک ہجرت ہم سب کو یاد ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ سے مدینہ کی طرف کی، اور وہ بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیاد پر تھی۔ جو کلمہ گو تھے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے والے تھے، ان سب کو اکٹھا کیا اور شہر مکہ چھوڑ کے مدینہ کی طرف ہجرت کی۔ ایک مدینہ المنورہ ہجرت کی بنیاد پہ، مدینہ المنورہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیاد پہ بنا، اور دوسرا ملک پاکستان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیاد پر وجود میں آیا۔ یہ دو ریاستیں ہیں، یہ وہ دنیا پوری میں دو ریاستیں ہیں جو کلمے کی بنیاد پہ وجود میں آئی ہیں۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے میں پورا امید ہوں، اور ہمیں یقین اللہ کے گھر میں ہونا چاہیے، یہ پاکستان پوری دنیا میں ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ایٹمی طاقت بھی بنایا ہے پوری دنیا کے اوپر۔ انشاءاللہ یہ اسلام کے اوپر بھی لیڈ کرے گا، جتنے اسلامی ممالک ہیں ان کی بھی سرپرستی کرے گا، اور آخر پر انشاءاللہ جب دو طاقتیں ٹکرائیں گی آپس میں بڑی، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت ہے کہ آخر میں جب دو بڑی طاقتیں کافروں کی ٹکرائیں گی، اس کے بعد مسلمان وجود میں آئیں گے ان کے مقابلے میں، اور انشاءاللہ اسلام کو فتح ہوگی۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ملک پاکستان ہے انشاءاللہ جو یہ لیڈ کرے گا، اور میں دعا گو ہوں تمام ان کے لیے جنہوں نے اس کے لیے آبیاری کی ہے، جنہوں نے اس ملک کی آج تک خدمت کی ہے، ملک کے لیے قربانیاں دی ہے۔ آج تک ہماری فورسز اس ملک کے لیے ہمارے بارڈروں کا دفاع کر رہی ہیں، وہاں جانوں کے نذرانے پیش کر رہی ہیں، اور جو وہی ہمارے پہلے دشمن تھے، آج سے 77 سال پہلے کے جو دشمن تھے، آج بھی وہی دشمن ہے، وہی ملک میں دہشت گردی کر رہے ہیں، وہی آج بھی مسلمان کے خون کے وہ پیاسے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، ہماری سیکورٹی فورسز نے بہت اچھے طریقے کے ساتھ ان کا مقابلہ کیا ہے، اور جتنی بھی امریکہ کی اور اسرائیل کی اور بھارت کی، انڈیا کی جتنی سازشیں ہیں، ان کا بھرپور طریقے سے مقابلہ کیا ہے، اور الحمدللہ اگر دوسرے لفظوں میں ڈھکی چھپی بات کے ساتھ کروں تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں آج تک فتح کامیابی سے نوازا ہے، جو ہر آدمی کو سمجھ آنے والی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، آنے والے وقت میں ہم سب کو، عام آدمی، عام فہم کو انشاءاللہ یہ سمجھ آ جائے گی کہ الحمدللہ انہوں نے جو بیج بوئے ہیں نا دماغوں کے اندر، لوگوں کے اندر، اور ملک کے خلاف اور ہماری فورسز کے خلاف جو انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہے، لوگوں کو خرید کے ان کے خلاف ان کو قدم اٹھائے ہیں، انشاءاللہ وہ نیست و نبود ہو جائیں گے، کھل کے سامنے آئیں گے انشاءاللہ، ایک ایک کر کے وہ بھی ختم ہو جائیں گے، اور اللہ کے فضل سے پاکستان قیامت تک انشاءاللہ شاد باد رہے گا۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل سے یہ پوری دنیا کو لیڈ کرے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔